कराची समेत सिंध भर में कई शहरों में बादलों ने रंग जमा दिया। शहर कायद में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश, सड़कों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, मुतअद्दिद फीडर स्ट्रिप, कई इलाके अंधेरे में डूब गए। करंट लगने और दीवार गिरने से 3 अफराद जाँ बहक। बारिश का सिलसिला इतवार तक जारी रहने का इम्कान। सखर, रोहड़ी, मीरपुर खास, दादू, ठट्ठा में भी बादल बरस पड़े। हैदराबाद में बारिश से मदरसे की छत गिर गई, 2 बच्चे जाँ बहक, 20 से ज्यादा बच्चे जख्मी। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का शहर में दौरा। मुल्क भर में मानसून बारिश का पहला स्पेल, गर्मी का जोर टूट गया। पंजाब, कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में बादल जमकर बरसे। नशेबी इलाके और सड़कें ज़ेर-ए-आब। लाहौर में 50 मिलीमीटर बारिश, बिजली का निजाम ठप। लेस्को के दावे धरे के धरे। कई इलाकों में 11 घंटे तक बिजली की बंदिश रही। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में रेन एमरजेंसी नाफिज। दरियाए चनाब में सैलाबी सूरत हाल। मरी, गिलियाद, नसिया गली, अयूबिया, करक, एबटाबाद और हरीपुर में जल थले। पंजाब में आसमानी बिजली गिरने और दीगर वाकयात में बच्ची समेत 5 अफराद जान बहक। इस्लामाबाद में बिजली का खंबा गिरने से 2 अफराद जान की बाजी हार गए। गजा जंग 2 हफ्तों में खत्म हो जाएगी। अमेरिका और इसराइल में इत्तेफाक। इसराइली अखबार का बड़ा दावा। रिपोर्ट में लिखा, अमेरिकी सदर ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने टेलीफोनिक गुफ्तगू में गजा जंग बंदी पर इत्तेफाक किया है। गजा के मुस्तक़बिल की क़यादत से मुताल्लिक़ फैसला भी कर लिया गया है। जंग बंदी के बाद हमास क़यादत को जलावतन और तमाम यरग़मालियों को रिहा किया जाएगा। गजा के जो बाशिंदे हिजरत करना चाहते हैं उन्हें कई नामालूम ममालिक पनाह देंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात, मिस्र समेत 4 अरब रियासतें हमास की जगह गजा की पट्टी पर मुश्तरका तौर पर हुकूमत करेंगी। सऊदी अरब और शाम इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम करेंगे। अरब इत्तेहादियों ने फ़लस्तीनी अथॉरिटी के तहत 2 रियासती हल की तजवीज़ दे रखी है। खुफिया कॉल में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और इसराइली वज़ीर स्ट्रैटेजिक उमूर भी शरीक थे। दहशतगर्द इसराइल के हाथों मासूम फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी का सिलसिला जारी। सेहूनी फ़ौज की बेसरोसामा अफराद पर वक्फे से बमबारी। 24 घंटों में मज़ीद 84 फ़लस्तीनी शहीद, 300 के करीब जख्मी। शहदा की मजमूई तादाद 56,259 तक पहुँच गई। 1,32,460 से ज़ायद अफराद जख्मी। इसराइल ने हमास की जानिब से इमदाद पर कब्जे का इल्ज़ाम आयद करके गजा को इमदाद की फराहमी 2 रोज़ के लिए बंद कर दी। पाकिस्तान का मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करने का आज़म। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो को टेलीफोनिक राबिता। शहबाज शरीफ की ईरान इसराइल जंग बंदी में सदर ट्रंप की क़यादत की तारीफ। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी में अमरीकी किरदार पर इज़हार तशक्कुर। दोनों रहनुमाओं का पाक अमरीका ताल्लुकात मज़ीद बढ़ाने के लिए काम जारी रखने पर इत्तेफाक। मार्को रूबियो ने कहा कि अमरीका खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए मिलकर काम करना चाहता है। वज़ीर-ए-आज़म और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान 1 हफ्ते के दौरान ये दूसरा राब्ता है। ट्रंप ने CNN और न्यूयॉर्क टाइम्स के फेक न्यूज़ देने वाले रिपोर्टर्स को फौरी बरतरफ करने का मुतालबा कर दिया। अमरीकी सदर का व्हाइट हाउस में खिताब, कहा ये शैतानी इरादे रखने वाले बुरे लोग हैं। ईरानी जौहरी तनसीबात से कुछ भी बाहर नहीं निकाला गया। बिग ब्यूटीफुल बिल के जरिए अमरीकी मईशत को बेहतर बनाएंगे। टैरिफ लागू करके मईशत को कई ट्रिलियन डॉलर्स के नुकसान से बचाया। अमरीका में गैर कानूनी तारिकीन वतन को बाहर निकाल रहे हैं। इन लोगों में जराइम पेशा अफराद भी शामिल हैं। ट्रंप ईरान से ना खत्म होने वाली जंग नहीं चाहते। इनका मकसद अमेरिका को तवील जंगों से बचाना है। इन्होंने जंग बंदी करा के दुनिया को हैरान कर दिया। तर्जुमान व्हाइट हाउस की प्रेस ब्रीफिंग कैरोलिन लेविट का कहना था, ट्रंप चाहते हैं कि अमेरिका दुनिया भर में अमन कायम करें। वो अमेरिका फर्स्ट की पॉलिसी पर कायम हैं। ताकत के इस्तेमाल से नहीं घबराते, लेकिन जंग किसी मसले का आखिरी हल है। ईरान पर हमले से कबल अमेरिकी इंटेलिजेंस हफ्तों से निगरानी कर रही थी। ईरानी सुप्रीम लीडर का बातिल सेहूनी रियासत को फतह करने का ऐलान। आयतुल्लाह ख़ामनाई का सीज़फायर के बाद कौम से पहला खिताब। बोले कि अमेरिका इस जंग में इसलिए दाखिल हुआ कि उसे लगा कि अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो इसराइल मुकम्मल तबाह हो जाएगा। अमेरिका को इस जंग से कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। हमने कतर में अमेरिकी बेस को निशाना बनाकर बड़ा नुकसान पहुंचाया। इसराइल ने हमारे जौहरी तनसीबात को निशाना बनाने की कोशिश की।
ایران نے اسرائیل اور اس کے تمام دعووں کو کچل کر رکھ دیا۔ 9 کروڑ ایرانیوں نے متحد ہو کر فوج کا ساتھ دیا۔ ہم پر حملہ کرنے والے ہماری تاریخ سے واقف نہیں، ہتھیار ڈالنا ہماری لغت میں ہی نہیں۔ سفارتی محاذ پر بھارت کو ایک اور سبکی کا سامنا۔ شنگھائی تعاون تنظیم وزرائے دفاع کے اجلاس میں بھارت بے امنی پھیلانے کا ذمہ دار قرار۔ بلوچستان میں دہشت گردی کا ذمہ دار بھی بھارت کو ہی قرار دیا گیا۔ بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط سے انکار کر دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ایس سی او اعلامیے میں پہلگام واقعے کا ذکر ہی نہیں، پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کا ذکر کیا گیا۔ پاکستان میں پیش آنے والے واقعات کے اعلامیے میں شامل کرنا بھارت کے لیے ناقابل قبول ہے۔ اسی اختلاف کی بنیاد پر بھارت نے دستخط نہیں کیے۔ جعفر ایکسپریس حملے کے منصوبہ سازوں، مالی معاونین اور سرپرستوں کو کٹہرے میں لایا جائے۔ دہشت گردی پوری دنیا کے لیے مشترکہ خطرہ ہے، اسی سیاسی مقصد کے لیے اس کو استعمال نہ کیا جائے۔ پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں خطاب، کہا کہ کشمیر اور فلسطین جیسے دیرینہ تنازعات عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں۔ پرامن حل کے بجائے ثالثی اور سفارتی حکمت عملی اختیار کی جائے۔ افغانستان میں پائیدار امن اور استحکام علاقائی خوشحالی کے لیے ناگزیر ہے۔ ایل سی او علاقائی استحکام، باہمی اعتماد اور شراکت داری کے فروغ کا مضبوط ستون ہے۔ پاکستان اقوام متحدہ کے منشور ایس سی او چارٹر اور عالمی قوانین کی مکمل پاسداری کرتا ہے۔ وزیر دفاع کی اسرائیل کی ایران پر حملوں کی مذمت، غزہ میں انسانی بحران اور اسرائیلی بربریت پر تشویش کا اظہار۔ قومی اسمبلی نے آئندہ مالی سال کے بجٹ کی منظوری دے دی۔ بجٹ کا کل حجم 17,553 ارب روپے ہے۔ اپوزیشن کی طرف سے پیش کردہ تمام 78 ترامیم مسترد، حکومت کی طرف سے 2 بنیادی اور 2 ذیلی ترامیم بھی کثرت رائے سے منظور۔ انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 میں وزیر خزانہ کی ترامیم بھی منظور۔ 107 اداروں کو ٹیکس چھوٹ، سولر پینلز پر سیلز ٹیکس کی شرح 10% کر دی گئی۔ سابقہ صدور اور ان کی بیواؤں کی پینشن میں ٹیکس استثناء دیا گیا۔ سپریم کورٹ، جیامر بھاشا اور محمد ڈیم فنڈز پر بھی کوئی ٹیکس نہیں لگے گا۔ وزیر اعظم بجٹ منظوری کے دوران ایوان میں موجود رہے۔ شہباز شریف کا چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اور اسد قیصر سے مصافحہ۔ وزیر اعظم نے دونوں اپوزیشن رہنماؤں سے ان کی نشستوں پر جا کر ہاتھ ملایا، نیک خواہشات کا اظہار۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری بجٹ میں تمام مطالبات مانے جانے پر خوش۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ کو سپورٹ کرنے پر خوشی ہے۔ حکومت نے ہمارے تمام مطالبات مانے، اسی لیے بجٹ کی حمایت کی۔ بی آئی ایس پی میں بھی 20% اضافہ کر دیا گیا۔ سولر پینلز پر بھی ہمارے تحفظات دور کیے گئے، مطالبات مانے گئے۔ انہی کی تجویز کے بعد اب ایف بی آر کے پاس گرفتاری کا اختیار نہیں ہوگا۔ 12 لاکھ روپے تک تنخواہ پر انکم ٹیکس نہیں لگایا جائے گا۔ بجٹ میں 64% خسارہ، زرعی شعبے کو نظر انداز کیا گیا۔ وسائل کی منصفانہ تقسیم نہ ہونے سے یہ گھاٹے کا بجٹ ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا قومی اسمبلی میں خطاب، بولے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی رقم درست انداز میں تقسیم نہیں ہوئی، اصلاحات لا کر بہتر بجٹ پیش کرنا چاہیے تھا۔ اسد قیصر کا سیلز ٹیکس ختم کرنے کا مطالبہ، کہا کہ ہمیں امن دیں تو پھر ہم ٹیکس بھی دیں گے۔ جنید اکبر نے کہا کہ فاٹا اور پاٹا پر ٹیکس ختم کیے جائیں، وہاں امن و امان لے کر آیا جائے۔ عامر ڈوگر بولے کہ یہ عوام کا نہیں آئی ایم ایف کا بجٹ ہے۔ زرعی آلات پر 18% ٹیکس ختم کرنے کا مطالبہ۔ علی محمد خان نے کہا کہ 800 سی سی گاڑیوں پر ٹیکس کیوں لگایا گیا۔ پنجاب اسمبلی نے آئندہ مالی سال کا بجٹ کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ اپوزیشن کی کٹوتی کی تمام تحریک کو مسترد کر دیا گیا۔ پنجاب کے نئے بجٹ میں کوئی ٹیکس نہیں لگایا گیا۔ موجودہ ٹیکس ڈھانچہ برقرار، صوبائی محصولات، پراپرٹی اور ٹرانسپورٹ ٹیکس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ بجٹ میں 18 شعبوں کے نئے منصوبے شامل۔ وزیر خزانہ مشتبہ شجاع الرحمان نے 4 اہم بلز پیش کر دیے۔
آج یکم محرم الحرام ہے۔ پاکستان میں نئے اسلامی سال 1447 ہجری کا آغاز یوم عاشور اتوار 6 جولائی کو ہوگا۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کی نئے اسلامی سال کے آغاز پر قوم کو مبارکباد، ملک میں امن اور خوشحالی کے لیے دعائیں۔